एक दफ़ा का ज़िक्र है कि मस्जिद नबवी में बेशुमार सहाबा इकट्ठे हुए थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम को दीन की बातें बता रहे थे कि एक शख्स कबीला सलीम से वहां आया। इसने आकर अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी तक मैं अपने सारे कबीले में वाहिद हूँ जिसने अपने आबा व अजदाद के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। इस शख्स की बात सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अल्लाह के बंदे, बताओ मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। इस बंदे ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी हालत को देखकर आपको इल्म तो हो गया होगा कि मेरे खानदान की क्या हालत हो सकती है। सारे खानदान ने मिलकर मेरे घर का बायकॉट कर दिया है। हमारे घर के ये हालात हैं कि कुछ खाने को मिल गया तो ठीक है, वरना भूखे प्यासे ही दिन गुजार लेते हैं। अल्लाह ताला जिस हाल में रखे इसका शुक्र अदा कर लेते हैं। इस बंदे ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत ही गरीब शख्स हूँ, अगर हो सके तो मेरी कुछ मदद कर दीजिए। इस वक्त मस्जिद नबवी में तकरीबन काफ़ी सहाबा जमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स की बात सुनकर खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ कोई ऐसा बंदा है जो मेरे गुलाम को सवारी दे सके। एक सहाबी खड़े होकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को दे देता हूँ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई बंदा इसको कपड़ा दे सकता है। ये बात सुनकर कबीला सलीम का बंदा अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी कर रहे हैं ये सब कुछ ठीक है, लेकिन इस वक्त मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लगी है। मेरे घर वाले भी भूखे हैं, मुझे राशन चाहिए है। अगर हो सके तो मुझको कुछ खाने पीने को दे दिया जाए ताकि मैं पेट भरकर खाना खा सकूं और घर वालों को खिला सकूं। इस बंदे की बात सुनकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ कोई बंदा है जो इस बंदे को खाना खिलाए और इसको कुछ दिनों का राशन भी दे। अल्लाह इसके बदले में उसको जन्नत में आला मकाम अता करेगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनकर सब खामोश रहे। हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े होकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जानें भी कुर्बान कर देते हैं। ये कैसे हो सकता है कि सब आपके कहने पर खाना और इनाज ना दे सकें? असल में बात ये है कि यहाँ जितने भी सहाबा इकराम मौजूद हैं, इन सब के घरों में 2-2 3-3 दिन से फाके चल रहे हैं। यही वजह है कि किसी के घर में कोई रोटी नहीं है, जिसकी वजह से कोई भी इस बंदे को खाना, इनाज नहीं दे सकता, क्योंकि इनके अपने घरों में फाके चल रहे हैं। वो खुद काफ़ी दिनों से भूख और प्यास काट रहे हैं। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सलमान, क्या ये बंदा मेरी चौखट से भूखा जाएगा? ये सुनकर हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बंदे को रोटी मैं खिलाता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सलमान, तुम इस शख्स को खाना खिलाओ। इसके बाद हज़रत सलेमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस बंदे को हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर ले जाते हैं, जिस घर से कोई भी सवाली कभी भी खाली हाथ नहीं लौटा है, जिस घर में फरिश्ते भी बड़े अदब के साथ दस्तक देकर दाखिल होते हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी इस बंदे को हज़रत अली के घर ले जाते हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस शख्स को साथ लेकर बीबी सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर जाकर दरवाज़े पर दस्तक दी। घर के अंदर से आवाज़ आई कि दरवाज़े पर कौन है? हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि बेटी, मैं हूँ सलमान। आपने फरमाया कि बेटी, एक शख्स हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुआ है। इसने कहा है कि मैं कई दिनों से भूखा हूँ, मुझे काफ़ी भूख सता रही है, लेकिन वहाँ मौजूद सहाबा इकराम के घर में कुछ खाने पीने को नहीं है, जिसकी वजह से मैं इस शख्स को आपकी चौखट पर लेकर आ गया हूँ। आप इसे खाना खिलाएं और साथ ही कुछ अनाज भी अता फरमाएं। बीवी सैयदा फातिमा ने सोचा कि फाके तो मेरे घर में भी 3 दिन से हैं। सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा कमरे में जाती हैं और अपने सर की चादर हज़रत सलमान फ़ारसी को देकर फरमाती हैं, चचा जान, इस चादर को छुपाकर सामने यहूदी के हाथ फ़रोख्त कर दें। इसकी जो कीमत आपको मिलेगी, इससे इस बंदे को रोटी खिला देना और अनाज भी ले देना।
حضرت سلمان فارسی چادر کو دیکھتے ہی جا رہے ہیں۔ بی بی فاطمہ نے کہا، چچا جان، اس چادر کو کوئی عام چادر نہ سمجھیے گا۔ یہ وہ چادر ہے جو میرے بابا نے شادی کے وقت میرے سر پر رکھی تھی۔ میرے بابا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے بیٹی، آج یہ چادر میں تیرے سر پر رکھ رہا ہوں، اس کے بعد میں قیامت والے دن تیرے سر پر چادر رکھوں گا۔ یہ بات سن کر حضرت سلمان فارسی شمعون یہودی کے دروازے پر پہنچے تو اندر سے یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی نے فرمایا کہ اے شمعون، آج تک تو نے لوگوں کو پیسوں کے بدلے گندم اور اناج دیا ہوگا، لیکن آج میں تمہارے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، جو چادر بہت ہی برکت و رحمت والی ہے۔ جب شمعون نے اس چادر کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا تو دوسرے پلڑے میں اناج ڈالتا ہی جا رہا ہے کہ اس کا سارا اناج ختم ہو جاتا ہے، لیکن اس چادر کا وزن ابھی بھی اس اناج سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہودی پوچھتا ہے کہ تم یہ چادر کیوں فروخت کرنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی نے یہودی کو سارا قصہ سنا دیا اور فرمایا کہ یہی وجہ ہے کہ بی بی فاطمہ نے اپنی چادر دی ہے کہ اس کو فروخت کر لیا جائے تاکہ مہمان گھر سے بھوکا نہ جائے۔ یہ بات سن کر یہودی شمعون کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا۔ اس نے چادر اٹھا کر اپنے چہرے پر لگائی۔ یہودی نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کی، اے مسلمان، آپ یہیں ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ یہودی اپنے گھر جاتا ہے تو ایک کتاب لے کر آتا ہے۔ وہ کتاب کو کھول کر حضرت سلمان فارسی کو فرماتا ہے کہ تیرا خدا بھی سچا ہے، تیرا آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سچے ہیں، ان کا گھرانہ اور ان کی بیٹی بھی سچی ہے۔ یہودی کی یہ باتیں سن کر حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے، شمعون، آپ کہنا کیا چاہتے ہو؟ شمعون یہودی نے کہا، اے سلمان فارسی، دیکھو، یہ کتاب ہماری ہے، اس میں باتیں تمہارے خدا، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور گھرانے کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بہت ہی سخی ہوگی، ان کے در سے کوئی بھی سوالی خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کے گھر ایک مہمان آئے گا، گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہوگا، تو آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ سخی بیٹی اپنے سر کی چادر ہی اتار کر دے دے گی کہ اس کو فروخت کر کے اس مہمان کو کھانا کھلایا جائے۔ یہ سب کچھ لکھا ہے جو آپ دیکھ رہے ہو۔ یہودی شمعون نے کہا، اے سلمان فارسی، آپ کو جتنا اناج چاہیے لے جاؤ، یہ چادر بھی لے جاؤ، اور اس چادر کو جا کر بی بی فاطمہ تو زہرا کے سر پر ڈال دو۔ جب سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامان لے کر واپس آتے ہیں تو شمعون یہودی بھی آپ کے ساتھ پیچھے پیچھے آ رہا ہوتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی شمعون سے پوچھتے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہو؟ یہودی شمعون نے کہا، اے سلمان فارسی، میں یہ سارا اناج بی بی فاطمہ کو دے دوں، چادر کو اس کے سر پر رکھ دوں، اس کے بعد مجھے فاطمہ الزہرا کے بابا جان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے چلو، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔